Myself Farzana Begum, lecturer in economics, GDCW, गोलकुंडा। तो गर्ल्स, आज हम जो है सो बैनुल-अक़वामी तिजारत के नज़रियों के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हम क्लासिकी नज़रिए पढ़ेंगे। तो क्लासिकी नज़रिए हैं कंपैरेटिव कॉस्ट एडवांटेज, तक़ाबली फ़ायदे का नज़रिया, मतलब फ़ायदे का नज़रिया, एब्सोल्यूट एडवांटेज, हैबलेस का अपॉर्चुनिटी कॉस्ट थ्योरी। तो ये नज़रिए जो क्लासिकी नज़रियों से ताल्लुक़ रखते हैं। तो सबसे पहले हम तक़ाबली फ़ायदे के नज़रिए के बारे में पढ़ेंगे, जिसको डेविड रिकार्डो ने पेश किया। डेविड रिकार्डो ने तक़ाबली फ़ायदे के तस्वुर को मुतारिफ़ किया। अगर किसी मुल्क को तमाम अशिया की पैदावार में मुकम्मल फ़ायदा हासिल है, इसके बावजूद दो मुल्कों के दरमियान तक़ाबली फ़ायदे की बुनियाद पर बैनुल-अक़वामी तिजारत मुमकिन है। तो डेविड रिकार्डो के मुताबिक दो मुल्कों के दरमियान तिजारत की बुनियाद तक़ाबली लागत का फ़र्क है, ताकि लागत का मुकम्मल फ़र्क आदम स्मिथ के अल्फाज में मुख्तलिफ़ मुल्कों के दरमियान पैदावारी लागत में फ़र्क पाया जाता है, जिसको मुख्तलिफ़ वजूहात पाए जाते हैं, जिसके जोग्राफ़ी तक़सीमकार, मौसम के फ़र्क की वजह से, कुदरती ज़राए और जोग्राफ़ी हालात की वजह से, मज़दूरों की कारकर्दगी की वजह से ये फ़र्क पाया जाता है, जिसकी वजह से तिजारत की ज़रूरत पड़ती है। तक़ाबली लागत के नज़रिए के मफ़रूज़ात पढ़ेंगे। तक़ाबली लागत का जो नज़रिया है वो इन मफ़रूज़ात पर मबनी है। दो ममालिक के दरमियान में तिजारत हो रही है और दोनों ममालिक एकसा अशिया की पैदावार करते हैं। मिसाल के तौर पर शराब और कपड़े की मिसाल यहाँ पे ली गई है। दोनों ममालिक का ज़ौक़ एकसा है और सिर्फ मज़दूर एक आमिलीन पैदावार है। मज़दूरों की रसद मुस्तकिल है और मज़दूरों की तमाम इकाइयाँ एक जैसी हैं। दोनों अशिया की पैदावारी लागत का तयन मज़दूरों की लागत की बुनियाद पर होगा और दोनों मुल्कों के दरमियान में बार्टर सिस्टम के उसूल पर तिजारत मबनी होती है। तो ये तिजारत के जो नज़रिए हैं, ये तीन नज़रियात पर मबनी हैं। क्लासिकी नज़रिए, मतलब फ़ायदा, एब्सोल्यूट डिफरेंस इन कॉस्ट और कंपैरेटिव डिफरेंस इन कॉस्ट, यानी कि तक़ाबली फ़ायदे का नज़रिया, और इक्वल डिफरेंस इन मसावी फ़र्क का नज़रिया। तो एब्सोल्यूट डिफरेंस इन कॉस्ट जो है, मतलब फ़ायदे का नज़रिया जो है, इसको आदम स्मिथ ने पेश किया है। आदम स्मिथ के मुताबिक बैनुल-अक़वामी तिजारत से मुल्क को फ़ायदा होता है और इसी से मुख्तलिफ़ मुल्कों के अंदर महारत पैदा होती है और तक़सीम कार के फ़ायदे हासिल होते हैं। तो ज़राए की दस्तयाबी और दूसरी वजूहात की बिना पर बास अशिया की पैदावार की कारकर्दगी बेहतर और कम लागत पर होती है। ममालिक सिर्फ इन अशिया की पैदावार पर तवज्जो देंगे, जिसका मतलब फ़ायदा ज़्यादा रहता है। तो इन अशिया को दूसरे ममालिक को फ़रोख्त किया जाता है, दूसरे अशिया को दरामद किया जाता है। इस तरह दोनों मुल्कों को फ़ायदा हासिल होता है।
تو بین الاقوامی تجارت سے ملکوں کو فائدہ ہوتا ہے. مثلاً ایک مثال کے طور پر اگر ہم ایک درزی اور موچی کی مثال لیتے ہیں تو ایک درزی اپنے لیے جوتے نہیں بناتا بلکہ سوٹ کے بدلے جوتے کو حاصل کر سکتا ہے، تو جس کی وجہ سے دونوں کو فائدہ ہوگا. اس طرح سے آدم اسمتھ کے مطابق ایک ملک دوسرے ملک سے تجارت کر کے مکمل فائدہ حاصل کر سکتا ہے. فرض کیجیے کہ اگر ہندوستان کو باسمتی چاول کی ایک اکائی کی پیداوار کے لیے 10 مزدوروں کی ضرورت پڑتی ہے اور پاکستان کو 20 مزدوروں کی ضرورت پڑتی ہے. تو اس طرح سے جو ہے سو دونوں ممالک میں 2 اشیاء کی پیداوار کی جا سکتی ہے. تو یہاں پہ دیکھیں گے، یہاں پہ پرتگال کی اور انگلینڈ کی مثال لی گئی ہے. دو ممالک میں یعنی کہ جو مہارت رکھتا ہے، جو ایبسلیوٹ ایڈوانٹیج رکھتا ہے، وہ کیا کریں گا، مطلب جس میں کم مزدوروں کی تعداد کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ ملک وہی اشیاء کی پیداوار کریں گا جس میں وہ زیادہ ماہر ہے. تو آدم اسمتھ کا بین الاقوامی تجارت کا نظریہ محنت کے نظریہ قدر پر منحصر ہے، یعنی اشیاء کی پیداواری اخراجات کے استعمال کی بنیاد پر حاصل کیا جاتا ہے. آدم اسمتھ کا نظریہ 2x2 یعنی 2 اشیاء 2 ملک پر منحصر ہے. تو 2 ممالک 2 اشیاء کی پیداوار یہاں پہ کرتے ہیں. تو جو اس میں مزدور کی کم ضرورت پڑتی ہے، جن چیزوں کے لیے مزدور مہارت رکھتے ہیں، وہی اشیاء کی وہ ملک میں پیداوار کی جائیں گی. تو اس طرح سے آدم اسمتھ کے مطابق بین الاقوامی تجارت سے دونوں ملکوں کے اشیاء کی زیادہ مقدار حاصل کر سکیں گے. اور آدم اسمتھ نے بین الاقوامی تجارت میں عدم مداخلت کی پالیسی کی وکالت کی تاکہ مختلف ملکوں کے درمیان آزادانہ تجارت عمل میں آئے. بعد میں آدم اسمتھ کے نظریے کو ریکارڈو نے ترقی دی. تو ڈیوڈ ریکارڈو کے مطابق تقابلی فائدے کے تصور کو سمجھایا گیا. اگر کسی ملک کو تمام اشیاء کی پیداوار میں مکمل فائدہ حاصل ہے اور اس کے باوجود 2 ملکوں کے درمیان تقابلی فائدے کی بنیاد پر بین الاقوامی تجارت ممکن ہے. تو ڈیوڈ ریکارڈو کے مطابق 2 ملکوں کے درمیان تجارت کی بنیاد تقابلی لاگت کا فرق ہے، نہ کہ لاگت کا مکمل فرق. تو یہاں پہ ہم اس جدول کی مدد سے سمجھیں گے کہ کس طرح سے لاگت کا تقابل پایا جاتا ہے. تو اس کے مفروضات بھی یہی ہیں کہ 2 ممالک انگلینڈ اور پرتگال ہم یہاں پہ مثال میں پیش کیے ہیں. 2 ممالک میں یکساں اشیاء ہے، شراب اور کپڑے کی پیداوار کی جا رہی ہے اور دونوں ممالک کا ذوق بھی یکساں ہے. صرف مزدور ایک عاملین پیداوار ہے، مزدوروں کی رسد مستقل ہے. دونوں اشیاء کی پیداواری لاگت کا تعین مزدوروں کی لاگت کی بنیاد پر ہوگا. اشیاء کی پیداوار استقرار حاصل یعنی کہ کانسٹنٹ ریٹرن کے مرحلے سے ظاہر کی جاتی ہے. اشیاء کی پیداوار استقرار حاصل کانسٹنٹ ریٹرن کے مرحلے پر کی جا رہی ہے. دونوں ملکوں کے درمیان تجارت جو ہے سو بارٹر سسٹم کے اصول پر مبنی ہے. حمل و نقل کی کوئی لاگت نہیں ہے یہاں پہ. تو ہم یہاں پہ دیکھیں گے کہ کس طرح سے فرق پایا جاتا ہے. انگلینڈ اور پرتگال جو کہ
यहाँ पे मिसाल इसमें राइस और वीट की दी गई हैं। हम कोई दूसरी मिसाल भी ले सकते हैं, कोई दो अशिया की पैदावार, दोनों ममालिक दोनों अशिया की पैदावार कर सकते हैं, लेकिन कॉस्ट के डिफरेंस के एतबार पर, जिसमें मुकम्मल दोनों को भी दो चीज़ों में मुकम्मल फ़ायदा हासिल है, लेकिन मुकम्मल फ़ायदा हासिल होने के बावजूद भी ये लागत को तरजीह देंगे। जो मुल्क कम लागत में अशिया की पैदावार कर सकता है, वो मुल्क वही अशिया की पैदावार करेगा, जिससे उसको लागत का फ़ायदा होगा। तो बरतानिया और पुर्तगाल में तकाबली लागत की बुनियाद पर एक शय की पैदावार में महारत हासिल होती है और दोनों ममालिक इस लिहाज से ज़राए का इस्तेमाल करते हैं। जिन अशिया की पैदावार में तकाबली फ़ायदा होता है, वो मुल्क वो अशिया की पैदावार करेगा और उसको बरामद करेंगे। इस तरह दोनों मुल्कों के बैनुल-अक़वामी तिजारत से फ़ायदा हासिल होता है और दोनों अशिया की सर्फ में इजाफ़ा होता है। लेकिन इसके ऊपर भी तनक़ीद की गई है। पहले जंग अज़ीम तक, यानी कि 100 साल तक तकाबली लागत का उसूल बैनुल-अक़वामी तिजारत की बुनियाद था और बाद में तनक़ीद निगारों ने इसमें तब्दीली लाई। प्रोफेसर सैमुअलसन ने इस नज़रिए को मुक़ाबले हुस्न में लड़कियों की कामयाबी से जोड़ दिया। इसके अलावा रिकॉर्डों के नज़रिए पर सिर्फ मज़दूर की लागत की बुनियाद पर पैदावारी लागत का तयन इस नज़रिए की सबसे बड़ी खामी है और दूसरे एकसा मज़दूरों की इकाई ने होमोजीनियस अपने मफूज़े पर भी गैर हकीकी, यानी कि दोनों ममालिक में एक ही अशिया का ज़ौक़ या नाकाबिले बर्दाश्त बात होती है, यानी कि दो ममालिक जो अलहदा ममालिक हैं और वहाँ पे एक जैसा ज़ौक़ पैदा होना ज़रूरी नहीं है और दो अशिया के दरमियान ही यहाँ पे तिजारत की जा रही है, जो कि गैर हकीकी है और आज़ाद तिजारत और मुकम्मल रोज़गार का मफरूज़ा भी गलत साबित होता है। मज़दूरों के मख़सूस तनासब की मदद से अशिया की पैदावार करना, इस तरह ये नज़रिया साकिनियत यानी कि स्टैटिक तरजीह से ताल्लुक़ रखता है, जो कि गैर हकीकी, यानी कि हकीकी दुनिया में साकिनियत नहीं पाई जाती। दुनिया में हरकियाती जज्बा होता है, यानी कि दुनिया में तब्दीली आती रहती है, ज़ौक़ में तब्दीली होती है, क़ीमतों में तब्दीली होती है, तो इस तरह से नॉलेज में तब्दीली होती है। तो इस तरह से होमोजेनिटी जो बताई गई है वो गलत साबित होती है। हकीकत बैनुल-अक़वामी महारत की वजह से इस्तक़रार हासिल पैदावारी में इजाफ़ा भी गैर हकीकी है, क्योंकि बड़े पैमाने की पैदावार की वजह से लागत में कमी आती है और तकाबली फ़ायदे में इजाफ़ा हो सकता है और हमल नक़ल की लागत की गैर मौजूदगी का जो मफरूज़ा है वो भी गलत साबित होता है, जो कि गैर हकीकी है, क्योंकि एक मुल्क से दूसरे मुल्क को जब अशिया मुंतकिल की जाती हैं तो हमल नक़ल के अख़राजात होना ज़रूरी है। तो इस मफरूज़े के एतबार से भी ये नज़रिया गैर हकीकी साबित होता है।
اور ملک کے اندر عاملین پیداوار کی مکمل نقل پذیری کا مفروضہ بھی غلط ہے، کیونکہ ملک کے اندر بھی عاملین پیداوار نقل پذیر نہیں ہوتے۔ ایک اسٹیٹ سے دوسرے اسٹیٹ کو جب ہم کوئی چیزیں منتقل کرتے ہیں تو ہم نے کہا کہ لاگت لگائی جاتی ہے، اور دو ممالک دو اشیاء کی تجارت کا ریکارڈوں کا مفروضہ غیر حقیقی ثابت ہوتا ہے، کیونکہ بین الاقوامی تجارت میں دو سے زیادہ ممالک اور دو سے زیادہ اشیاء کے درمیان تجارت کی جاتی ہے، اور آزاد تجارت اور مکمل روزگار کا مفروضہ بھی غلط ہے۔ ٹیکنالوجی کے رول کو یہاں پہ نظر انداز کر دیا گیا۔ ریکارڈوں کے نظریے میں صرف اس کے پہلو پر توجہ دی گئی اور طلب کے پہلو کو نظر انداز کر دیا گیا۔ رصد کے پہلو کو توجہ دی گئی ہے اور طلب کے پہلو کو یہاں پہ نظر انداز کر دیا گیا۔ فیکٹ ایکول ڈفرینس ان کاسٹ، یعنی کہ جو فرق قیمت عامل میں یکسانیت کا نظریہ جو ہے وہ کیا ظاہر کرتا ہے؟ بین الاقوامی تجارت کے مفروضات کے مطابق عاملین پیداوار اندرون ملک مکمل نقل پذیر ہوتے ہیں، جبکہ ملکوں کے درمیان نقل پذیری مستقل ہوتی ہے۔ تو اندرون ملک نقل پذیری رہتی ہے تو مختلف ملکوں میں عاملین کی قیمت مختلف ہوتی ہے۔ کم حاصل ہونے والے ملک سے عاملین زیادہ حاصل ہونے والے ملک کی طرف نقل مقام کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے کم عاملین کی کم حاصل ہونے والے ممالک میں عاملین کی بڑی مقدار دستیاب ہوتی ہے۔ اس کے اثرات سے عاملین میں اضافہ اور کمی ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ نظریے پر مختلف طریقے سے تنقید کی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی یہ نظریے اپنی جگہ اہمیت رکھتے ہیں۔ شکریہ۔